अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। आयतल कुर्सी शरीफ पढ़ने के 7 बड़े फ़ायदे आज मैं बयान करने वाला हूँ। कुरान पाक की जो आयतें हैं उन तमाम आयतों में सबसे अफजल आयत आयतल कुर्सी है और यही बात हदीस पाक में भी मौजूद है। आयतल कुर्सी अक्सर लोगों को याद होती है, जिनको याद नहीं है उनको चाहिए कि याद कर ले, क्योंकि आयतुल कुर्सी के हज़ारों लाखों फ़ायदे हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने 7 फ़ायदे बयान करने वाला हूँ। ये बहुत ही अहम और बड़े फ़ायदे हैं। आप एक एक फ़ायदों को काफ़ी गौर से सुनिए। फ़ायदा नंबर 1, हर दिन सुबह 5 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ने से अल्लाह तबारक व ताला आपके रिज़्क़ में, आपके घर में, आपके दुकान में बेहिसाब खैर बरकत नाजिल फरमाता है। यानी अगर आप अपने घर में सुबह 5 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ लेते हो या अपनी दुकान में 5 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ लेते हो, मतलब बिल्कुल खामोशी से मत पढ़ना, थोड़ा सा आवाज़ बुलंद करके पढ़ना, तो फ़ायदा ये होगा कि आपके घर में भी बरकत होगी, आपके रिज़्क़ में बरकत होगी और आपकी दुकान में भी बरकत होगी। फ़ायदा नंबर 2, 4 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ने से आप पूरे दिन में, रात में कभी भी पढ़ सकते हो। 4 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान पाक का सवाब मिलता है। यानी अगर आप नमाज के बाद 4 मरतबा पढ़ लो, बल्कि हर नमाज के बाद अगर 4 मरतबा पढ़ लो, मुश्किल से आपको 4 या 5 मिनट लगेगा, तो हर नमाज के बाद आपको एक मुकम्मल कुरान पाक का सवाब मिलेगा। एक मुकम्मल कुरान पाक का सवाब आप अपने मरहूम को भी इसाले सवाब कर सकते हैं, तो काफ़ी अहम फ़ायदा है। फ़ायदा नंबर 3, जो शख्स हर दिन फजर की नमाज पढ़ने के बाद 11 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ता है और उसके बाद अपने रब से जो नेक और जायज़ दुआ मांगता है, तो वो दुआ आयतल कुर्सी के सदक़े में ज़रूर कबूल होती है। और आयतल कुर्सी को पढ़ने के बाद जो भी नेक और अच्छा काम या कारोबार शुरू किया जाए, तो उस काम में कामयाबी ज़रूर मिलती है। जैसा कि मैंने आपको पहला फ़ायदा उसमें भी बताया था कि अगर आप आयतल कुर्सी पढ़कर अपना कारोबार या अपना बिजनेस शुरू करोगे, तो इंशाअल्लाह उसमें फ़ायदा ज़रूर हासिल होगा। मैं आपको यही कहूँगा कि दुकान खोलने के बाद आप पहले आयतल कुर्सी पढ़ लो, थोड़ा सा तेज़ आवाज़ में, ताकि दुकान में आवाज़ रहे, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। और आप सुबह के वक्त 11 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ो, ताकि हर नेक और जायज़ दुआ आपकी कबूल हो। फ़ायदा नंबर 4, जो शख्स रोज़ाना सुबह को 3 मरतबा किसी भी वक्त, और बेहतर ये है कि फ़ज्र की नमाज के बाद जो शख्स रोज़ाना सुबह को 3 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ता है, तो वो पूरा दिन सुबह को पढ़ेगा तो मगरिब तक पूरा दिन तमाम बलाओं मुसीबतों से महफूज रहता है और उस दिन में जो भी उसका मकसद होगा उसमें कामयाबी हासिल होगी। मतलब अगर आप सुबह के वक्त पढ़ोगे तो मगरिब तक तमाम बलाओं से आपकी हिफाजत होगी। मगरिब के बाद पढ़ोगे यानी रात में पढ़ोगे तो फिर दूसरे दिन की सुबह तक आपकी तमाम बलाओं से हिफाजत होगी और मकसद में कामयाबी हासिल होगी। नंबर 5, हर दिन में 1 मरतबा या हर फ़र्ज़ नमाज के बाद सिर्फ़ 1 मरतबा आयतल कुर्सी शरीफ पढ़ने से
اللہ تبارک و تعالی پڑھنے والے انسان کی تمام پریشانیوں کو دور فرماتا ہے۔ ایک فائدہ، اگر اس پر کوئی قرض ہو تو اس کو قرض سے نجات ملتی ہے۔ دو فائدہ، تیسرا فائدہ، اگر وہ بیمار ہے تو اس کو شفا ملتی ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، قرض کا جو مسئلہ ہے وہاں پر کوشش ضروری ہے، یعنی آپ کوشش کریں کہ میں قرض کو ادا کر دوں اور ساتھ میں آیت الکرسی شریف بھی پڑھیے تو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی راستہ نکل جائے گا۔ بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات پر ہی رکھنا ہے۔ دوستو، مجھے ضرور بتانا کہ کتنے لوگ آیت الکرسی کو پڑھتے ہیں اور کتنے لوگ اب انشاءاللہ آیت الکرسی شریف پڑھنا شروع کریں گے۔ فائدہ نمبر 6، ہر دن روزانہ صبح کے وقت گھر میں بلند آواز سے آیت الکرسی کی تلاوت کرنے سے آپ کا گھر ہر قسم کے جادو ٹونا، آفتوں، چوری، جلنے سے یا ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ جب بھی صبح آپ اٹھتے ہو تو چہرہ دھوتے وقت وضو بھی بنا لے اور وضو بنانے کے بعد ایک مرتبہ آپ کو زور سے، مطلب اتنا زور سے کہ آپ کے گھر میں آواز چلی جائے، اس طرح پڑھ لے تو اس سے تمام بلاؤں سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ اور یہ جو 7واں فائدہ ہے وہ بہت ہی زیادہ اہم ہے، تو غور سے سنیے۔ فائدہ نمبر 7، رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ آیت الکرسی بلند آواز سے پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لو۔ یہاں پر مراد یہ ہے کہ آپ اتنا تیز پڑھو کہ آپ کے کان میں آواز آئے۔ فرماتے ہیں کہ رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ آیت الکرسی بلند آواز سے پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنے سے آپ کا گھر چوری سے محفوظ ہو جائے گا۔ اسی طرح جب آپ دکان بند کرتے ہیں اور دکان بند کرنے سے پہلے ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو دکان جلنے سے، چوری ہونے سے، آفت سے محفوظ ہو جاتی ہے۔ اور جب آپ آیت الکرسی پڑھ کر سوئیں گے تو آپ کو برے اور ڈراونے خواب نہیں آئیں گے۔ اور اگر آپ کے بچے رات میں ڈر جاتے ہیں یا چونک کر اٹھ جاتے ہیں، رونے لگتے ہیں، تو آپ جب آیت الکرسی پڑھتے ہو تو اسی وقت اپنے اوپر بھی دم کرے اور اپنے بچوں کے اوپر بھی دم کر دے تو انشاءاللہ ان کو یہ خواب میں ڈرنا، چونکنا، رونا یہ سب ختم ہو جائے گا۔ دوستو، یہ 7 بڑے فائدے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے، اس میں کچھ فائدے وہ ہیں جو حدیث پاک سے بیان کیے ہیں، کچھ فائدے وہ ہیں جو علماء کرام نے اپنی کتابوں میں بیان کیے ہیں۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ اگر زیادہ نہیں کر سکتے تو صبح ایک مرتبہ، شام میں ایک مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھ لو۔ صبح جب اٹھتے ہو تب اور رات میں سوتے وقت پڑھ لو۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ نہیں پڑھ سکتے تو سن لیا کرو، انشاءاللہ سننے کا ثواب ملے گا، کیونکہ قرآن پاک تو ایسی چیز ہے جس کا پڑھنا بھی اور سننا بھی عبادت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ آیت الکرسی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، جس کو آیت الکرسی یاد ہے وہ اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرے، اور جس کو آیت الکرسی یاد نہیں وہ کمنٹ میں لکھے کہ انشاءاللہ میں بھی آیت الکرسی یاد کرنے کی کوشش کروں گا۔ السلام علیکم۔